अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड विद मौजूद फकर मैं खुशानंद। लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर आ गई है और खबर एक नहीं बल्कि दो आई हैं और इन दोनों खबरों ने इस बात की तरफ इशारा कर दिया है जनाब कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अब आइनदारों और इमरानदारों दोनों के दरमियान खुली जंग होगी और खुली जंग के लिए जो नक्कारा है वो बाज़ाब्ता तौर पर बजा दिया गया है और इस मरतबा तबले जंग किसी और की तरफ से नहीं बल्कि इमरानदारों की तरफ से बजाई गई है और इमरानदारों ने चीफ जस्टिस मिस्टर जस्टिस काजी फायजी साहब और सीनियर मोस्ट जज जनाब सरदार तारिक मसूद साहब समेत दीगर आइनदारों को निशाने पर रख लिया है। और इस हवाले से जो इम्पोर्टेंट पेशरफ्त हुई है वो जनाब जस्टिस एजाजुल एहसन साहब जो जजेस ये जो बनी हुई है कमेटी 3 रुकनी सीनियर मोस्ट जजेस की जो बेंचेस को बनाते हैं उनकी तरफ से सामने आए हैं और उन्होंने चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस काजी फायजी साहब और जनाब जस्टिस सरदार तारिक मसूद पर बेंच फिक्सिंग का इल्ज़ाम लगाते हुए एक ख़त तहरीर किया है और इस ख़त में उनकी तरफ से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि जनाब आप लोग मिलकर बेंच फिक्स कर रहे हैं और बेंच फिक्स करने का मकसद कोई और नहीं बल्कि ईमानदारों को नीचा दिखाना है और उसके साथ साथ मनपसंद केसेस को मनपसंद जजेस के सामने फिक्स करने का इल्ज़ाम बुनियादी तौर पर उसी सिमत की तरफ कड़ी है जिस तरह माजी के अंदर जनाब उमर अता बंदयाल साहब पर हम ख्याल बेंचों की तश्कील का इल्ज़ाम आयद किया जा रहा था। ये इल्ज़ाम क्यों आयद किया गया? जस्टिस एजाजुल एहसन साहब की तरफ से अपनाया जाने वाला मौक़िफ़ किस हद तक दुरुस्त है? क्या जजेस कमेटी की तरफ से जारी किए जाने वाली मीटिंग मिनट्स के अंदर इस बात का तज़किरा मौजूद है जिसका जिक्र जनाब एजाजुल एहसन साहब अपने ख़त में कर रहे हैं? जस्टिस एजाजुल एहसन के ख़त से पहले ऐसे कौन से इक़दाम हुए थे जिन्होंने इस सारी सूरत हाल पर आवाज़ उठाई थी या इस जानिब इशारा किया था कि जनाब सुप्रीम कोर्ट में कुछ बड़ा होने जा रहा है? इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा, लेकिन उससे पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक और जो लड़ाई है उसका तज़किरा करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और ये जो लड़ाई है ये किसी और की नहीं बल्कि 2 हाज़र सर्विस यानी सिटिंग जजेस के दरमियान हुई है और उनमें से एक जज ऐसा है जिसके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर कार्रवाई की जा रही है और इसी जज साहब के हवाले से एक खुसूसी बेंच भी तश्कील दिया गया है। और इन जज साहब की जिस जज साहब के साथ तू तकार हुई है, तल्ख जुमलों का तबादला हुआ है, तकरार हुई है, वो इस बेंच के अंदर शामिल है। मेरा इशारा जनाब जस्टिस मुज़ार अली अकबर नकवी साहब की तरफ है और जनाब जस्टिस मुज़ार अली अकबर नकवी साहब की तरफ से इतलात आ रही हैं कि उन्होंने मिस्टर जस्टिस जमाल खान मंदोखेल के साथ बदतमीज़ी की है या इन दोनों के दरमियान तकरार हुई है और तल्ख जुमलों का तबादला हुआ है। इस हवाले से वाक़फ़ाने हाल जो मौके पर मौजूद है क्योंकि ये जो झगड़ा हुआ है या ये जो तू तकार हुई है ये जजेस ब्लॉक के अंदर हुई है और किसी कमरे अदालत में नहीं हुई और इस लड़ाई का बुनियादी तौर पर ताल्लुक भी जाकर जस्टिस एजाजुल एहसन के ख़त से मिलता है जो उन्होंने ना सिर्फ रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को लिखा बल्कि इसको खुसूसी तौर पर बज़रिया सिद्दीक जान जारी भी किया गया मीडिया के ऊपर। और इसका तासुर इस तरीके से दिया गया कि जनाब जिस तरह जस्टिस काजी फायज़ी साहब अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी साहब के जरिए खतूत को जारी कराया करते थे, इसी तरीके से जनाब जस्टिस एजाजुल एहसन साहब ने अपना बंदा भी रख लिया है और इस मरतबा सिद्दीक जान साहब के ज़िम्मे ये काम आया है कि वो इस तरह के खतूत की मीडिया में इशात या मीडिया में तरवीज की जिम्मेदारी अदा करेंगे। होता कुछ यूँ है कि ये जो दोनों जज साहिबान हैं इनका आमना सामना होता है कॉरिडोर में और वहाँ पर जज साहिबान जो हैं वो इस ख़त के ऊपर जो जस्टिस एजाजुल एहसन साहब की तरफ से तहरीर किया गया है इसके ऊपर तबादला ख्याल करते हैं और इसी दौरान जस्टिस मुज़ार अली अकबर नकवी साहब कुछ जो है वो सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते हैं एक और अदालती शख्सियत के बारे में जिस पर जमाल मंदोखेल साहब उनको रोकते हैं, उनको टोकते हैं और ये कहते हैं कि आपको इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए, जिस पर जनाब मुज़ार अली अकबर नकवी साहब और ज़्यादा सीखपा हो जाते हैं और वो बराह रास्त जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब पर हमलावर होते हैं। हमलावर से मुराद ये नहीं कि हथी पै गए, हमलावर से मुराद ये है कि जनाब उनको निशाने पर रख लेते हैं और उनको भी ताने मारना शुरू कर देते हैं और फिर दोनों जज साहबान के दरमियान तकरार शुरू हो जाती है और ये तकरार इस लेवल पर पहुंच जाती है कि वहाँ पर जो दोनों के दरमियान
اور کچھ جج صاحبان اور کچھ سینئر عدالتی عملہ وہ ان کی درمیان میں آتا ہے، ان سے کہتا ہے کہ جناب کچھ خوف کریں، اور اس پر جناب جمال خان مندوخیل صاحب جسٹس مزار نقوی صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں آپ کے اس کنڈکٹ کے اوپر تحریری شکایت کروں گا، اور جناب مزار علی اکبر نقوی صاحب کہتے ہیں جا جتھے دل کردا ہے جا، تے جنوں دل کردا ہے جا کے دس۔ اب اس صورتحال کے اندر مزار علی اکبر نقوی صاحب کی طرف سے اس بات کی طرف بھی اشارہ کیا گیا ہے کہ جناب یہ جو ہیں جسٹس جمال خان مندوخیل وہ چونکہ کیس سن رہے ہیں مزار علی اکبر نقوی صاحب کا، اور اسی بینچ کی تشکیل کے اوپر بھی سوال اٹھایا ہے جناب اعجاز الاحسن صاحب نے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اس بینچ کی تشکیل کے اوپر باضابطہ طور پر عدالتی کارروائی کے دوران نہ صرف سوال اٹھایا جائے گا، بلکہ جسٹس جمال خان مندوخیل کو جسٹس مزار علی اکبر نقوی صاحب کا کیس سننے والے بینچ سے الگ کرنے کے لیے باضابطہ طور پر درخواست بھی دی جائے گی۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں جس تقسیم کی بنیاد ثاقب نثار نے اور دیگر عمران دار ججوں نے رکھی تھی، اور جس کا سہرا اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ اور جناب لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید صاحب کی طرف جاتا ہے، وہ تقسیم اب نہ صرف کھل کے سامنے آ گئی ہے بلکہ یہ تقسیم اور زیادہ گہری ہوتی چلی جا رہی ہے، اور لگ ایسا رہا ہے کہ اس تقسیم کو ختم کرنے کے لیے یا تو آئین داروں کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے نکالنا پڑے گا یا عمران داروں کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے نکالنا پڑے گا، اور دیکھنا یہ ہے کہ اس لڑائی کے اندر عمران دار جیتتے ہیں یا آئین دار۔ البتہ جو خط تحریر کیا گیا ہے جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کی طرف سے وہ بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے اور بہت سارے ایشوز کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ اب ہوتا یہ ہے جناب کہ جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کی طرف سے ایک خط سامنے آتا ہے، لیکن اس خط سے پہلے سوشل میڈیا پر ایک لڑائی ہوتی ہے۔ وہ لڑائی ہوتی ہے جناب بڑے سپریم کورٹ پاکستان کے بڑے سینئر جج وہ ہیں جرنلسٹ جناب حسنات ملک صاحب ایکسپریس ٹریبیون کے، ان کی طرف سے AQS یعنی عبدالقیوم صدیقی لائیو کے اندر ایک تکرار ہوتی ہے، اور اس تکرار کے اندر جناب حسنات ملک صاحب عبدالقیوم صدیقی صاحب سے کہتے ہیں کہ آپ کیوں ریپرزینٹ کر رہے ہیں جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو، آپ کیوں ان کے جو ہے ان کے PRO بنے ہوئے ہیں۔ اس طرح کے ان کے درمیان جملوں کا تبادلہ ہوتا ہے، یہ کلپ سوشل میڈیا پر وائرل ہوتا ہے، اور اس تکرار کو AQS یعنی عبدالقیوم صدیقی صاحب اپنے یوٹیوب چینل کے اوپر بغیر کسی قطع و برید کے، کسی ایڈیٹنگ کے بغیر جاری کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو وہ اس چیز کو جرنلسٹک ویو پوائنٹ کے ساتھ دیکھتے ہوئے اس اختلاف رائے کو قبول کرتے ہیں، لیکن یہ سلسلہ یہاں پر تھمتا نہیں ہے۔ اسد طور صاحب ایک نہیں 2 ویلاگز کرتے ہیں، اور ایک ویلاگ کے اندر وہ عبدالقیوم صدیقی صاحب پر اس بات کا الزام عائد کرتے ہیں کہ ان کی طرف سے جناب جسٹس بندیال صاحب کے فیئر ویل پارٹی کے اندر ان کو یہ کہنا کہ جناب میں بندیال نہیں ہوں، یہ جملہ ان سے غلط منسوب ہے اور یہ جملہ ان کی طرف سے ادا نہیں کیا گیا تھا۔ اس طرح کی واقعے کی وہ تفصیل بیان کرتے ہیں، اور حیرت کی بات یہ ہے کہ وہ تفصیل جو ہے وہ اس وقت بیان کرتے ہیں جب ان کے اور AQS کے درمیان کسی طرح کا کوئی پھڈا ہے۔ اسی تناظر کے اندر جناب اسد طور صاحب اس بات کا اظہار کرتے ہیں، بلکہ ان کا جو ویلاگ ہے وہ ریکارڈ پر موجود ہے، اور وہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو نشانے پر رکھتے ہیں اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے اوپر شدید ترین تنقید کرتے ہیں اور ان پر مختلف الزامات بھی عائد کرتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے ایک ماحول کو بنایا جاتا ہے، تیار کیا جاتا ہے۔ اس گیم کے اندر دیگر اور جو سپریم کورٹ کی بیٹ کور کرنے والے جرنلسٹ ہیں اور وہ عمران داروں کے قریب سمجھے جاتے ہیں، وہ بھی اس کے اندر کودتے ہیں۔ صدیق جان صاحب اس کے اندر کودتے ہیں اور دیگر لوگ اس کے اندر کودتے ہیں، اور اس بات کا سوشل میڈیا کے اوپر مختلف ٹویٹس کے ذریعے اظہار خیال کرتے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے انصاف کی توقع نہیں ہے، اور اگر ان میں وہ کسی کو انصاف دینے میں تیز رفتاری کا مظاہرہ کرتے ہیں تو وہ صرف اور صرف نواز شریف یا مسلم لیگ نون یا PDM سے وابستہ کیسز ہوتے ہیں۔ اس سے جو سوشل میڈیا پر ایک لڑائی کی کیفیت ڈیولپ ہو جاتی ہے اور یہ معاملہ آگے بڑھتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک پلانڈ ایکٹیویٹی تھی۔ اسی دوران یہ جو فوجی عدالتوں والا کیس ہے، اس کے حوالے سے بحث کا آغاز ہوتا ہے، اور یہ بات سامنے آتی ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی طرف سے اس کیس کو ابھی تک سماعت کے لیے فکس نہیں کیا گیا، اور اس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ یہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجرز ایکٹ کی خلاف ورزی ہے، کیونکہ اس ایکٹ کے تحت
14 दिन के अंदर अंदर किसी भी दायर दरखास्त को किसी भी अप्रोप्रिएट बेंच के रूबरू फिक्स करना ज़रूरी है। अब ये बिल्कुल बात, इसमें किसी तरह की दो राय नहीं है कि ये वाक़तन एक लीगल ज़रूरत है। और इसी एक नुक्ते पर मेरा ख्याल है हसनात मलिक साहब की बहस हुई थी AQS के साथ। अब इसी सिनेरियो के अंदर ये बात अपनी जगह पर दुरुस्त है कि फ़ौजी अदालतों के हवाले से मुकदमे की समाअत फौरी तौर पर फिक्स होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन इस बात को भी मद्देनज़र रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये अपील है और अपील के लिए डिटेल जजमेंट का होना बड़ा ज़रूरी है, और वो डिटेल जजमेंट उस बेंच की तरफ से आना ज़रूरी है जिसने इसका इंटरम ऑर्डर पास किया है। इसका मतलब ये है कि जस्टिस एजाजुल अहसन साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और दीगर जज साहबान जो इस बेंच में मौजूद थे, जिन्होंने फौजी अदालतों को काला दम करार दिया था, उन जज साहबान की तरफ से इस लम्हे तक जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं डिटेल जजमेंट नहीं आई। और डिटेल जजमेंट ना आने का मतलब ये होगा कि उस मुकदमे के जो हकायक हैं उन तक ये जो अपील सुनने वाला बेंच है वो नहीं पहुंच पाएगा। लिहाजा ये एक कानूनी ज़रूरत थी, लेकिन इसके बावजूद भी इस बेंच को, इस दरख्वास्त को फिक्स कर दिया गया एक बेंच के रूबरू। और ये जैसे ही ये बेंच के अंदर इस दरख्वास्त को फिक्स किया जाता है, जनाब जस्टिस एजाजुल अहसन साहब एक ख़त लेकर मंजर आम पर आ जाते हैं। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पर मीटिंग मिनट्स जारी किए जाते हैं जिसमें इस बात का जिक्र किया जाता है, और वो मीटिंग मिनट्स का अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इन मीटिंग मिनट्स के अंदर इस बात का वाज़ेह तौर पर इजहार किया जाता है कि जनाब ये जो कमेटी है इसने ये फैसला किया है कि इस मुकदमे में, यानी फ़ौजी अदालतों से मुंसलिक मुकदमे का जो बेंच है वो जस्टिस काजी फायज़ ईसा साहब और जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब बाहमी मुशावरत से बनाएंगे, और ये एक लार्जर बेंच होगा। इस फैसले के अंदर ये किसी भी जगह पर तहरीर नहीं है कि ये बेंच 7 रुकनी होगा, 8 रुकनी होगा, 6 रुकनी होगा या 9 रुकनी होगा। और इन मीटिंग मिनट्स के इस पैराग्राफ में, जिसका आप सब अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, किसी भी जगह पर यह नहीं लिखा कि ये बेंच जनाब एजाजुल अहसन साहब की मुशावरत के साथ कायम किया जाएगा। और उसकी वजह यह है कि चूँकि जस्टिस एजाजुल अहसन साहब की सरबराही में वो बेंच काम कर रहा था जिसने फ़ौजी अदालतों को काला दम करार दिया था, लिहाजा इस बेंच के अंदर इनकी मौजूदगी या इनके मशवरे से वो बेंच बनाना जिसमें इनकी तरफ से किए जाने वाले फैसले की पर अपील हो, वो एक कानूनी जो है वो उसकी ज़रूरत नहीं थी, और इससे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का तासुर भी डेवलप होता था। लिहाजा जस्टिस एजाजुल अहसन साहब से इस हवाले से ना मुशावरत की गई, ना उनको मुशावरत में शामिल किया गया, और ना ही जो बेंच बनाया गया वो उनकी मर्जी और मंशा के मुताबिक बनाया गया। अब ये जो ख़त है जनाब जस्टिस एजाजुल अहसन साहब का, इसका अक्स भी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस ख़त में जस्टिस एजाजुल अहसन साहब जो है वो लिखते हैं ख़त, और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को मुखातब करते हैं, और ये कहते हैं कि कमेटी में मिलिट्री कोर्ट्स केसेस में अपील के लिए 7 रुकनी बेंच पर इत्तफाक हुआ था। और वो ये भी लिखते हैं कि कमेटी में ये तय पाया था कि ये जो 7 रुकनी बेंच होगा ये सीनियरिटी के असूल के तहत बनेगा, तमाम सीनियर मोस्ट जजेस इसके अंदर शामिल होंगे, और अगर कोई मोअज़्ज़ज़ जज साहब इस बेंच में शरीक होने से रिक्यूज़ करते हैं, इनकार करते हैं, माज़रत करते हैं, तो उनकी जगह पर किसी और सीनियर जज को इसके अंदर शामिल किया जाएगा। फिर वो इस बात का जिक्र करते हैं कि फ़ौजी अदालतों के ट्रायल और जस्टिस मज़ार अली नकवी साहब के लिए तश्कील दिए गए बेंचेस पर भी उनको इतराज़ है। उनका ये मानना है कि इस पर भी उनसे मुशावरत नहीं की गई, और इसके साथ साथ जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब के जुडिशल मर्डर के ख़िलाफ़ सदारती रेफरेंस के लिए बनाए गए 9 रुकनी स्पेशल बेंच पर भी वो एतराज़ करते हैं, और उनका ये मानना है कि जनाब ये भी मेरे से पूछे बगैर या मुझसे मशवरा लिए बगैर नहीं बनाए गए। ख़त के अंदर एजाजुल अहसन साहब ये मौक़िफ़ इख्तियार करते हैं कि 7 दिसंबर को 4 बजे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के दफ्तर में इजलास हुआ, जिसका एजेंडा मुझे मुतअद्दिद मरतबा राब्तों के बाद दिया गया। सिविलियंस के फ़ौजी ट्रायल के मुकदमे के बारे में मुझे बताया गया था कि 7 रुकनी बेंच तश्कील दिया जाएगा, लेकिन 6 रुकनी बेंच तश्कील दिया गया, और पसंद और नापसंद के तासुर से बचने के लिए मेरा मौक़िफ़ था कि इसमें सीनियर जज शामिल हो, लेकिन चूँकि ऐसा नहीं हुआ और चूँकि मिनट्स को
ویب سائٹ پر ڈال دیا گیا ہے، لہٰذا میں نے اس ریکارڈ کو درست کرنے کے لیے یہ خط تحریر کیا ہے، اور میں حکم دیتا ہوں کہ یہ جو میرا خط ہے اس کو بھی ویب سائٹ پر جاری کیا جائے۔ اور پھر انہوں نے اس بات کا بھی لکھا گیا کہ جناب جمعے کے روز 2 مرتبہ کالز کرنے کے بعد بتایا گیا کہ فائل چیف جسٹس کے چیمبر میں منظوری کے لیے گئی ہے، اور انتظار کے باوجود 6:30 پر پھر کال کرنے پر بتایا گیا کہ رجسٹرار جا چکی ہیں۔ چوتھی اور 5ویں کمیٹی کے اجلاس کے منٹس نہ تو بھجوائے گئے نہ دستخط لیے گئے، لہٰذا یہ اس کے اوپر میرا اعتراض بڑا ویلڈ ہے۔ اب یہ جو اعتراض آپ کے سامنے میں نے رکھا یہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ ہے، اور اس کی وجوہات بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی۔ میرا یہ ماننا ہے کہ ان اعتراضات کا بنیادی مقصد صرف اور صرف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور دیگر آئیندار ججوں کو دباؤ میں لانا ہے، کیونکہ اب انہوں نے بڑے کام میں ہاتھ ڈال دیا ہے۔ کیونکہ جس طریقے سے آج نواز شریف صاحب کے حوالے سے یا تاحیات نااہلی کے حوالے سے کیس کو لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے، یہ تو ایسے ہی ہے نا جیسے کسی کی دم پہ پاؤں رکھے اس طرح مسل دیا جائے، یہ بالکل ویسی ہی سچویشن تھی۔ لہٰذا چیخیں تو بنتی تھیں، چیخیں نکلی بھی، اور رد عمل بھی بنتا تھا، وہ بھی سامنے آیا، اور خاص طور پر جسٹس مزار علی اکبر نقوی صاحب کے حوالے سے بھی بنتا تھا، وہ بھی سامنے آیا، کیونکہ ان کو بچانا ان کی ضرورت ہے۔ کیونکہ بہت سارے لوگوں کے جو وہ ہوتے ہیں نا کنیکشنز، جو ایک دوسرے کے ساتھ مل کے جڑتے ہیں، اینٹ کے ساتھ اینٹ جڑی ہوتی ہے، لہٰذا سانجھے مفادات ہو جاتے ہیں، اور ان سانجھے مفادات کی یہ ضرورت ہوتی ہے کہ مشکل کے اندر دوسرے کا ساتھ دیا جائے۔ لہٰذا یہ جو اس وقت ہمیں تفریق بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے، یہ آنے والے دنوں میں اور بڑھے گی۔ یہ بات آپ میری لکھ کے لے لیں، آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ کھلی عدالتوں میں، اوپن کورٹس کے اندر بھی اس طرح کی بحث مباحثہ ہمیں ہوتا ہوا نظر آئے، تفریق بڑھتی ہوئی نظر آئے، اور اس کا حل یہی ہے کہ سپریم کورٹوں میں یا تو عمران دار رہنے چاہیے یا آئندہ رہنے چاہیے۔ یہ جو مکس اچار پارٹی ہے یہ شاید زیادہ دیر نہیں چلے گی، اور قاضی صاحب کو اس کے اوپر بھی کوئی ذرا سنجیدگی کے ساتھ غور کر ہی لینا چاہیے۔ اپنے ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔